अस्सलाम वालेकुम ट्रेनिंग जोन के नाज़रीन, वार्मली वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू विद अनदर इम्पॉर्टेंट वीडियो। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि बियर इन माइंड कि अगर आप कंपनी वीज़ा पे आ रहे हैं तो कंपनी का जो वीज़ा है वो हमेशा फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। अगर कोई भी एजेंट, कोई भी एजेंसी, चाहे वो किसी भी कंट्री की है, जिसके ज़रिए आप वीज़ा आपने अप्लाई किया है या जॉब गेन की है, तो कोशिश करें कि आप उस कंपनी को पे करने से पहले, जिस कंपनी का वो आपको वीज़ा ऑफ़र कर रहे हैं, उस कंपनी की एचआर से किसी भी तरीके से रब्ता करें। चाहे लिंक्डइन को यूज़ करें, उनका कोई व्हाट्सएप नंबर, कोई फेसबुक का कोई पेज होगा, कोशिश करें उनकी वेबसाइट पे जाएं, वहाँ पे आपको रब्ता नंबर मिल जाएगा। लेकिन उस कंपनी की एचआर से कंफर्म करें कि जी फ़लाँ कंट्री से आप बोल रहे हैं और ये वीज़ा आपने परचेज़ मतलब आपको दिया जा रहा है, लेकिन इसके बदले आपसे 4.5 लाख मांगा जा रहा है या आपसे 6.5 लाख डिमांड की जा रही है, और तनख्वाह आपको जो बताई जा रही है वो ये बताई जा रही है। और इससे ये सारी चीज़ें अगर वो आप कंफर्म कर लेते हैं तो आपको एक पीस ऑफ माइंड मिलेगा कि आप इंशाल्लाह लूटे नहीं जा रहे, एक अच्छे तरीके के साथ एक अच्छी कंपनी में आ रहे हैं, जो कि कंपनी फ्री ऑफ कॉस्ट वीज़ा दे रही होती है। तो जब एक वीज़ा कंपनी फ्री दे रही है तो किसी भी एजेंट का जो है वो वीज़े के एवज़ पैसे लेना ये बिल्कुल गैर कानूनी है। और इसमें जो हमारी ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट है, जैसे पाकिस्तान की एग्जांपल लें, तो जो भी जॉब्स जा रही होती हैं वो बाकायदा उसका परमिशन नंबर, एजेंसी की ज़िम्मेदारी है वीज़ा एजेंसी की कि वो परमिशन नंबर ले, उसके बाद सारी पूरे पाकिस्तान में वो पब्लिसिटी करे कि जी ये बंदे फ़लाँ फ़लाँ शोबे के हमें चाहिए। और एग्रीमेंट लाजमी देखें कि जो एग्रीमेंट आपको दिखाया गया है उसमें क्या सैलरी है, क्या नोट डाउन है, 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट है या 1 साल का है, और उसमें फ़ायदे क्या क्या बताए हैं। और कोशिश करें कि जो फिर आपने एग्रीमेंट साइन किया है यहाँ आके भी मेक श्योर करें कि वही चीज़ आपको मिले। और वो तभी मिलेगी जब आप मुतलका कंपनी से रब्ता करेंगे कि जी इस पर्टिकुलर जॉब पे आप आ रहे हैं और ये आपको तनख्वाह बताई जा रही है। तो अगर उनका उस कंपनी का एचआर का कोई बंदा भी आपको कंफर्म कर देता है कि जी बिल्कुल हम यही तनख्वाह दे रहे हैं, और वो लाजमी ये कहेंगे कि इनको आप कुछ पे ना करें, हम इनको डील कर लेते हैं, तो मतलब कि जुल्म सहने या बाहर आने के लालच की बजाय या जुल्म सहने की बजाय मच बेटर इज़ कि आप कुछ ना कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स लें ताकि आपकी जो हलाल कमाई है वो बच सके। और ये जो जल्लाद बने बैठे हैं वीज़ा एजेंसीज़ के लोग, जो कि मामूली मामूली वीज़ाज़ के एवज़ भी अच्छी खासी रकम जो है वो बटोर रहे हैं, एक आम पाकिस्तानी से कोई घर बेच के इनको दे रहा है, कोई भैंसें बेच के इनको दे रहा है। तो डेफ़िनेटली ये बड़ी अनफॉर्चुनेट और बदकिस्मती है कि जिस भी कंट्री से, जो भी कंट्री की वीज़ा एजेंसीज़ हैं इस तरह अगर कर रही हैं तो ये डेफ़िनेटली एक बहुत बड़ा जुल्म है। और इस जुल्म को कम करने का तरीका यही है कि सबसे पहले हम अवेयरनेस दें। अवेयरनेस का तरीका यही है कि स्ट्रेट फॉरवर्ड होके इस पे बात करें। और मैं आपको इनकरेज करूँगा कि इस वीडियो को लाजमी शेयर करें अपने नेटवर्क में, और इस आवाज़ को मेरी आवाज़ के साथ अपनी आवाज़ जोड़ें ताकि मैक्सिमम हम अवेयरनेस दे सकें। और ये जो बाहर आने की डेस्परेशन है कि बस किसी तरीके से बाहर आ जाएं, और यहाँ आप एग्रीमेंट में कुछ लिखा हुआ है, आपसे यहाँ आके काम कुछ लिया जा रहा है। एग्रीमेंट में आपको डाटा एंट्री के तौर पे अगर लेके आए हैं और यहाँ आके आपको कह रहे हैं कि आपने क्लीनिंग का काम करना है, तो बजाय इसके कि आप उस वक़्त में हर्ट हो, मच बेटर इज़ कि आप बाकायदा वेरीफाई करें और पूरी तसल्ली करें, उसके बाद कंपनी वीज़ा पे एग्री करें। मतलब ब्लाइंड ट्रस्ट ना करें कि ऐसे ही आप बस इसी क्रेज़ में कि ठीक है वीज़ा मौजूद है और किसी तरीके से भी आप बाहर चले जाएं, मतलब दुबई पहुंच जाएं या सऊदी अरेबिया आ जाएं या ओमान में चले जाएं या बहरीन पहुंच जाएं या इवन रोमानिया में या रशिया में या यूरोप के किसी कंट्री में। जो भी कंपनी वीज़ा आपको ऑफ़र कर रहा है वो वीज़ा बेसिकली फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और कंपनी बार बार इस बात पे क्लेम भी कर रही होती है कि वीज़ा एजेंट्स को कुछ पे ना करें, क्योंकि कंपनी जो है उनको सर्विस चार्जेस पे कर रही होती है कि जी आप हमें इतने बंदे भेजें, इनके वीज़ाज़ लगवाएं, प्रोसेस करवाएं, हम आपको पर हेड $2000 देंगे या $1000 देंगे, जहाँ पे भी एग्रीमेंट होता है उस कंपनी का, क्योंकि वीज़ा एजेंसी भी एक कंपनी है और जो कंपनी बंदे बुलाना चाह रही है वो भी एक कंपनी है। तो दोनों का जो एग्रीमेंट है उसके मुताबिक
وہ ڈیفینیٹلی ان کا جو بھی اتفاق ہوتا ہے، جو بھی ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس کے مطابق وہ بندے لے کے آ رہے ہوتے ہیں کہ جی ویزا پروسیس کروانے میں صحیح بندے، رائٹ پرسن ود دا رائٹ جاب، جو اچھے لوگ ہیں ان کو ویزا ایجنسی ہائر کروانے میں مدد کر رہی ہوتی ہے. اور لیکن اگر وہ ویزا ایجنسی بھی پیسے لے رہی ہے ایک طرف سے کمپنی سے، چاہے وہ سعودی کمپنی ہے، چاہے عمان کی ہے، بحرین کی ہے، یا کسی بھی کنٹری کے، ایک طرف وہ ان سے ایز اے سپلائر یا ایز اے ویزا ایجنٹ پہلے ان سے پیسے لے رہے ہیں، ادھر سے آپ سے بھی لے رہے ہیں، تو آپ سے جو پیسے لینے کا پروسیس ہے وہ کمپلیٹلی انلیگل ہے. کمپنی فری آف کاسٹ ویزا دیتی ہے، ٹکٹ دیتی ہے، پوری جو بھی مطلب لوازمات ہیں وہ کمپنی کی ذمہ داری ہے. ایون یہاں تک کہ اگر آپ میڈیکل بھی کرواتے ہیں، اس میڈیکل کی بھی انوائس آپ لے کے آ سکتے ہیں اور کمپنی اس کو بھی پے کرے گی. اگر آپ کا آنے جانے کا کوئی خرچہ لگا ہے میڈیکل کروانے میں یا ویزا لگوانے میں، اس کی بھی اگر آپ رسیدیں رکھتی ہیں تو کمپنی آپ کو وہ بھی پے کرے گی. یہ ہے لیگل پروسیس. لیکن کیونکہ آپ کی بھی ڈسپریشن کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہوتا ہے، ایجنٹ کو یہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے جو بندہ زیادہ پے کرے گا، ایک بولی لگا دیتے ہیں، جو زیادہ پے کرے گا اسی کو ویزا دیں گے، اسی کو بھیجیں گے. تو ویزا لینا بڑی بات نہیں ہے، یہاں آ کے آپ نے اس میں ایڈجسٹ بھی ہونا ہے، بجائے اس کے کہ آپ یہاں آ کے مایوس ہو جائیں اور پریشان ہوں اور پھر آپ ٹینشن کے مریض بنیں. تو مچ بیٹر از کہ آپ پرو ایکٹیو رہیں. دیکھیں دو ہی اپروچز ہیں نا پوری دنیا میں، ایک ہے ری ایکٹیو، دوسری ہے پرو ایکٹیو. پرو ایکٹیو اپروچ کیا ہے کہ آپ آنے سے پہلے ڈیو ڈیلیجنس کر لیں اور ہر لحاظ سے تسلی کر لیں، اس کے بعد آپ اس ویزے پہ ایگری کریں. اور ری ایکٹیو کیا ہے کہ کھلی ولی دیکھا جائے گا جو ہوگا، بس ویزا ملنا چاہیے، اس ملک سے نکلنا ہے، کسی طریقے سے پہنچنا ہے. خالی پہنچنا بات نہیں ہے، مین پوائنٹ یہ ہے کہ یہاں آ کے بھی آپ کو پیس آف مائنڈ ملے. اس کی ریزن ہے کہ اپنے ملک کو چھوڑ کے آنا، اپنے والدین کو، رشتہ داروں کو، دوستوں کو چھوڑ کے آنا. تو آلریڈی آپ اسٹریس میں ہیں کہ اتنا کچھ چھوڑ کے اب آپ کمانے آ رہے ہیں، اور یہاں آ کے پتہ چلے کہ جو باتیں آپ کو بتائی گئی تھیں سب اس سے الٹ ہیں. کچھ بھی وہ نہیں ہے جو کچھ بھی صحیح نہیں ہے جو آپ کو بتایا گیا تھا وہاں پہ. اگر آپ کو تنخواہ 2000 ریال بتائی گئی تھی، یہاں آ کے پتہ چلتا ہے کہ جی 1200 ریال ملے گی، یا آپ کو 1200 ریال بتائی گئی ہے اور یہاں آ کے پتہ چلتا ہے 800 ریال ملے گی. تو یہ سارے فیکٹرز آپ نے ویزا پرچیز کرنے سے پہلے ویریفائی کرنے. اگر آپ نے ویزا لے لیا ہے اور اس کے بعد آپ نے رونا دھونا شروع کر دیا ہے تو دیٹس اے ڈفرنٹ اسٹوری. اور کئی ایسے ایجنٹ ہیں جو کہیں رجسٹرڈ بھی نہیں ہیں، اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو یہاں جس کنٹری میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اس کنٹری میں بیٹھ کے آپ کو ویزاز سیل کریں اور آپ کے ساتھ ڈیل کر لیں کہ جی آپ کی کمائی کا اتنے پرسنٹ وہ لیں گے اور اتنے پرسنٹ آپ کا ہوگا، اور سارا خرچہ وہ کریں گے، چاہے وہ اریمکو نیٹ ورک ہے، چاہے وہ ایڈنوک ہے، یا قطر پیٹرولیم ہے، یا کوئی بھی اور بڑا برانڈ ہے. ان کے نیٹ ورک میں اگر وہ کام کی آفر دیتے ہیں تو وہ اپنی اثر و رسوخ کی وجہ سے اگر آپ کو ٹریپ کر لیتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے آپ نے 30% انکم کا ان کو دینا ہے اور 70% وہ رکھیں گے، تو وہ بھی ایک پروسیس ہیں مطلب جو کہ وہ کہیں رجسٹرڈ بھی نہیں ہے، نہ اوورسیز امپلائمنٹ سے بھی. ان فیکٹ وہ بھی سارا انلیگل ہے. اگر ریالٹی میں ہر وہ کام انلیگل ہے جس کے لیے آپ باقاعدہ رجسٹرڈ نہیں ہیں. یا اگر آپ ویزا کا کام کر رہے ہیں تو میک شیور کہ ویزا ایجنسی آپ کے رجسٹرڈ ہے. اگر آپ اسٹوڈنٹ ویزا کنسلٹنسی دے رہے ہیں تو میک شیور کہ آپ کی کمپنی اس کنٹری میں کہیں نہ کہیں رجسٹرڈ ہے. تو یہ لا ہے، لا اینڈ آرڈر، اور یہ جو لاس کی رسپیکٹ ہے یہ بہت ضروری ہے. اور میک شیور کریں کہ رجسٹرڈ کمپنی کے ساتھ کام کریں، اور ان کمپنیز کے ساتھ کام کریں جنہوں نے ویزاز کی اپروول پرمیشن نمبر بھی لیا ہے. اوورسیز امپلائمنٹ بیورو جو ہماری پاکستان میں ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اسٹے سیف. دیکھیں خود کو بھی بچائیں اور دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کریں، میری آواز کا حصہ بنیں. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ.